Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never. वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इमरान पिताफी व्लॉग्स। जैसा कि आपको पता है कि टूरिज़्म के हवाले से, गाड़ियों के हवाले से, बाइक्स के हवाले से मैं वीडियो बनाता रहता हूं। और आज जिस वीडियो को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं वो एक बाइक रिव्यू है। और बाइक भी वो है कि जो पाकिस्तान में लोकली तौर पर बनाई जाने वाली बाइक्स में टॉप ऑफ द लाइन है। जब भी टूरिंग का जिक्र आता है तो दो बाइक का अक्सर तस्करा किया जाता है, एक GR150 और एक GS150। तो टॉप ऑफ द लाइन जो है वो GR150 समझा जाता है। और आज मैं GR150 का आप लोगों के लिए रिव्यू लेकर आया हूँ। रिव्यू में बहुत टेक्निकल नहीं जाऊँगा, मेन चीज़ें बताऊँगा। फिर एक ऑनर रिव्यू भी करेंगे जिसमें ऑनर एक्सपीरियंस भी शेयर किया जाएगा आपके साथ, और वहाँ थोड़ा सा चीज़ों को टेक्निकली भी डिस्कस किया जाएगा। तो चलते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर फ़ौरन रिव्यू की तरफ। तो दोस्तों ये है बाइक GR150, सुजुकी की बाइक है, बड़ी मशहूर बाइक है। तो पहले जो है मैं आपको टोटल इसका ओवरव्यू दे देता हूँ, किस तरह की बाइक्स है, इसकी लुक्स किस तरह की हैं। तो लोकली बनाई जाने वाली बाइक्स में वन ऑफ द बेस्ट, वन ऑफ द ब्यूटीफुल बाइक, क्योंकि आपको पता है लोकली पाकिस्तान में एक ही ट्रेंड चलता है। जिस तरह CD70 का स्टाइल है, तकरीबन बाइक्स उसी तरह की आती हैं, मगर ये बाइक माशाल्लाह स्टेट ऑफ द आर्ट है। हालांकि शायद बाहर की दुनिया में ये एक आम शेप वाली बाइक हो, मगर पाकिस्तान में इस जैसी बाइक जो है वो इससे पहले नहीं आई। अब कुछ यामाहा भी अच्छी बाइक्स बना रहा है, तो इसको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम इस बाइक्स का, मैंने आपको ओवरव्यू दिखा दिया किस तरह की है। अब स्टार्ट करते हैं हेडलाइट से। तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत हेडलाइट। लोगों को GS150 के हेडलाइट से शिकवा था, वो गोल वाली से। एक तो बड़ी कन्वेंशनल स्टाइल की वो हेडलाइट थी, दूसरा उसका जो है ना रिज़ल्ट भी अच्छा नहीं था। ये इंतहाई खूबसूरत, देखने में भी अच्छी है, और वैसे मैंने पर्सनली भी एक्सपीरियंस किया, इसकी लाइट भी बेहतरीन है। उसके साथ साथ आप आएंगे तो ये तकरीबन मेरा ख्याल है प्लास्टिक ही है। प्लास्टिक का जो है मड गार्ड आप देख सकते हैं। उसके नीचे खूबसूरत अलाय रिम जो कि दोनों टायर्स के अंदर है, और साथ डिस्क ब्रेक जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तक ABS वाली ब्रेक्स तो नहीं आई, मगर डिस्क ब्रेक बड़ी खूबसूरत इसमें लगी हुई है। उसके साथ साथ यहाँ देखें सुजुकी की ब्रांडिंग, ये साथ उसका स्टिकर जिसको आम ज़बान में हम मॉडल वाला स्टिकर बोलते हैं। उसके साथ ये देखें ब्लैक कलर की इंतहाई खूबसूरत बाइक, साथ साथ GR150 का लोगो। उसके साथ साथ शॉक्स आप देख सकते हैं, इंतहाई खूबसूरत, बहुत आरामदेह। और फ्रंट में भी आपको दिखाते हैं। और उसके साथ साथ यहाँ देखें इंजन जो कि 150 सीसी इंजन है। मैं ज़्यादा टेक्निकल डिटेल में नहीं जा रहा, इंशाल्लाह एक ऑनरशिप रिव्यू बनाएंगे, उसके अंदर तमाम टेक्निकल चीज़ें बताएंगे। उसके साथ साथ ये इसका साइलेंसर इंतहाई खूबसूरत। पिछले टायर में भी इसी तरह अलाय रिम्स लगे हुए हैं, टायर पिछला बहुत चौड़ा है। अब मैं इस बात को कंफर्म नहीं कर पा रहा कि ये दोबारा किसी ने चेंज किया है, या मेरा ख्याल है शायद ओरिजिनल साइज़ का। अगले रिव्यू में इसके जो है टेक्निकल एस्पेक्ट्स भी डिस्कस किए जाएंगे, साथ खूबसूरत अलाय रिम। और उसके साथ साथ सीट जो कि बहुत आरामदेह है, हैवी किस्म का जो है फ्यूल टैंक। सीट काफ़ी बड़ी है, बहुत आरामदेह सीट है, क्योंकि मैंने खुद इस पे एक दिन तकरीबन 150-200 किलोमीटर का सफ़र किया है। उसके साथ साथ ये लगेज का सिस्टम, यहाँ जो है आप अपने बॉक्स वगैरह लगा सकते हैं उनकी सेटिंग के साथ। उसके साथ पिछली लाइट जो कि आम सी लाइट की शक्ल में है, साथ ये दोनों इंडिकेटर्स जो कि हर बाइक के अंदर होते हैं। उसके साथ साथ इस तरफ आ जाएंगे, पिछला मड गार्ड जो है ये भी प्लास्टिक का है, जो कि अमूमन आजकल बाइक्स में आता ही प्लास्टिक का है। उसके बाद ये इसकी दूसरी साइड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों ये था GR150 का रिव्यू की बजाय अगर मैं ओवरव्यू कहूँ तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो वैसे तो मैंने आपको जो है ना चीदा या अहम बातें तो बता दी हैं, मगर मैं थोड़ी सी और बातें भी इस रिव्यू में आखिर में ऐड करता हूँ, अपना एक्सपीरियंस भी बताता हूँ, फ्यूल एवरेज की भी बात करते हैं। तो बेसिकली टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट है ये सुजुकी का GR150। इससे नीचे GS लिमिटेड एडिशन आता था, वो भी 150 में था।
مگر وہ اب کمپنی نے بند کر دیا ہے. اب سمپل والا GS 150 آتا ہے, یا اس کے بعد آپ اوپر کی کیٹیگری میں چلے جائیں تو GS 150. اس کے بعد بھی ایک دو بائکس اور بھی اس طرح کی ہیں, مگر چونکہ میں ٹورنگ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں تو ٹورنگ میں ہم ٹاپ آف دا لائن اسی ویریئنٹ کو سمجھتے ہیں. تو اب چلتے ہیں اس بائک کی طرف. 150cc بائک ہے, یہ ایئر کولڈ اس کا انجن ہے, اس کو مطلب ہوا کے ذریعے ٹھنڈا کیا جاتا ہے جس طرح دیگر بائکوں کے اندر ہوتا ہے. اسپیشل اس کے اندر کولنگ کا کوئی اور سسٹم موجود نہیں ہے. یہ بائک جو ہے 1 سلنڈر ہوتی ہے, تقریباً 12.5 لیٹر کا اس کا فیول ٹینک ہوتا ہے. اس کی کیپیسٹی ہوتی ہے 1-2 لیٹر اوپر بھی آ جاتے ہیں, لیکن جو کمپنی ریکمینڈ کرتی ہے وہ تقریباً 12.5 لیٹر ہی کرتی ہے. اس کے بعد اس کا ڈرائی ویٹ جو ہے اس بائک کا وہ تقریباً 133 کلو ہوتا ہے, جو کہ کافی زیادہ مطلب ہیوی سمجھا جاتا ہے. حالانکہ اس سے بھی ہیوی بائکس ہوتی ہیں, لیکن چونکہ جو بائکس ہم یوز کرتے ہیں اس میں یہ کافی بھارا بائک سمجھا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو بریک ہے, اس کی ڈسک بریک ہے, کافی اچھی بریک ہے. ٹائر کافی چوڑا ہوتا ہے جس کی وجہ سے روڈ گرپ میں اچھی خاصی ہیلپ ملتی ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو ہے 2 رنگوں میں اویلیبل ہوتا ہے, ریڈ میں بھی ملتا ہے آپ کو, بلیک میں بھی اویلیبل ہے. اس کی جہاں تک پرائس کی بات ہے تقریباً آج کل وہ 3,65,000 روپے اس کی پرائس ہے. اس کے علاوہ سزوکی والے جو ہے اس کو قسطوں پر بھی دے رہے ہیں. اس کے بھی مختلف پلانز ہیں جو کہ آپ کو ان کی ویب سائٹ سے مل سکتے ہیں, مگر یہ صرف جو کمپنی اون شو روم ہے یہ اسی پر آپ کو قسطوں پہ مل سکتی ہے. میرا خیال ہے 9900 یا 10,000 تک قسط بھی ہوتی ہے. باقی فیول ایوریج کی بات کرتے ہیں تو ساتھ ظاہر ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے چلانے والے پہ, لیکن ویسے ایک اچھی بائک کی جس کا انجن ٹھیک ہو تقریباً 35 سے 40 تک جو ہے لیٹر 35 سے 40 کلومیٹر پر لیٹر تک اس کی ایوریج ہے. شہر میں تھوڑی کم ہوگی, لیکن موسٹلی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے چلانے والے پہ کہ چلانے والے بائک کو کس طرح چلاتے ہیں. اگر ان کا مطلب فٹ ہیوی نہیں ہے تو آپ اس سے بہتر بھی جو ہے وہ ایوریج لے سکتے ہیں. باقی اس کے علاوہ میں نے کوشش کی ہے کہ اس کے جو ہے چیدہ یا اہم نکات آپ کے سامنے بیان کر سکوں. اس کے آنر کے ساتھ ایک اور میں جو ہے نا ریویو بھی کروں گا جس میں مزید ٹیکنیکل چیزیں ہم لوگ ڈسکس کریں گے. بائک کو میں نے خود یوز کیا ہے, لانگ پر بھی یوز کیا ہے, بہت اچھی بائک ہے. ٹریولنگ کے لیے, ٹورنگ کے لیے آرام سے 70-80 پر آپ اس کو چلا سکتے ہیں, بالکل مطلب ہیوی فیل نہیں ہوتا. اب جو چیزیں مجھے مائنس لگی ہے میں بتاتا ہوں. ایک تو مجھے فیول ایوریج تھوڑی سی مائنس لگی ہے کہ تھوڑی زیادہ ہونی چاہیے تھی. حالانکہ 35 to 40 بھی ٹھیک ہے, لیکن وہ اچھا بائک دیتا ہے. اکثر لوگوں کی شکایت جو ہے وہ 30 یا 30 سے انڈر کی بھی ہے, تو یہ تھوڑی بہتر ہو سکتی تھی. پیٹرول مہنگا ہے تو یہ چیزیں مطلب کاؤنٹ کرتی ہیں. دوسرا اسپیئر پارٹس کا اس کا ایشو ہے. اسپیئر پارٹس اس کے ہر جگہ اویلیبل نہیں ہے, خراب ہو جائے تو بڑا مسئلہ بنتا ہے, خاص کر چھوٹے شہروں میں تو نہیں ہے. تیسرا ایشو جو ہے وہ میکینکس کا ہے کہ ہمارے پاس اس کے ہر جگہ پہ اچھے میکینک موجود نہیں ہیں, تو بعض اوقات لوگوں کو مسائل پیش آتے ہیں اس کو ذرا مینٹین کرنے میں. اس طرح کے چھوٹے موٹے اس بائک کے ساتھ ایشو ہیں, مگر بائک اپنے حساب سے بہت لاجواب بائک ہے. اس کے مائنس کم ہے, پلس بہت زیادہ ہیں. جو لوگ ٹورنگ کے شوقین ہیں یا ویسے بائک رکھنا چاہتے ہیں, چلانا چاہتے ہیں, تو یہ بہت شاندار ایڈیشن ہے, وہ کر سکتے ہیں. دوستو ایک اور ویلاگ بھی میں بناؤں گا اس کے آنر کے ساتھ, جہاں مزید تفصیل میں جائیں گے, آنرشپ ایکسپیرینس بتائیں گے, کیا کیا مسائل آئے ہیں ان کو بھی ڈسکس کریں گے. لہٰذا آپ جو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, گھنٹی کا آئیکن نہ دبانا نہ بھولیں, تاکہ تمام نئی میری آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی نئے ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے. شکریہ.